अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। आज आपकी खिदमत में मैं दोबारा हाजिर हूँ। आज की इस वीडियो का टॉपिक है द फॉलोअर। आज द फॉलोअर की डेफिनेशन मैं आपको बताने जा रहा हूँ। वैसे देखिए मेरे भाई जैसे कि आप मेरे फॉलोअर्स हैं जो जो मेरे पेज को फॉलो करते हैं, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ, बहुत मशहूर हूँ इस बात से कि आप इस पेज को आपने लाइक किया और आप इसको फॉलो कर रहे हैं। देखिए इसमें हज़ार हा इंफॉर्मेशन आपको मिलेंगी जो आपके लिए आपकी रहनुमाई करेगी, और आपके जो जानने वाले हैं जिनको कवानीन का नहीं पता या जिनको लैंग्वेज नहीं आती, तो उनको इस पेज से रहनुमाई मिलेगी। ठीक है। असल में बात यह है, देखिए मेरे प्यारे भाइयों, सबसे पहली बात जो मैं ये करना चाहूँगा, बहुत से दोस्त हैं जो मैसेज करके ये बताते हैं, जो बहुत से फॉलोअर्स हैं उनकी बात कर रहा हूँ, वो मुझे पूछते हैं कि भाई हमें इस बात की समझ नहीं आई, इस कानून की समझ नहीं। देखो मेरे प्यारे भाई, इतनी वीडियोस मैंने जो बनाई है वो किस लिए बनाई है? वो आपके लिए बनाई है ना, ताकि आपकी रहनुमाई हो सके। मेरे प्यारे भाइयों, सबसे पहली बात यह है कि आप उसे प्लीज़ गौर से सुना करें, गौर से उस वीडियो को एक दफ़ा, दो दफ़ा, तीन, जितनी दफ़ा आपका दिल करे उसे आप इस वीडियो को, जो भी जिस किस्म की जिस टॉपिक की भी वीडियो बनी है, उस वीडियो को आप बड़े गौर से सुने। फिर उसके बाद उसको उसका क्या जो जो इन्फॉर्मेशन उसमें दी गई है वो उसे आप गौर से सुन के दूसरे के साथ भी शेयर करें। देखें, हैरानगी मुझे इस बात से होती है कि बहुत से दोस्त जो मैसेज करते हैं तो बोलते हैं सर हमें समझ नहीं आई। देखो यार, कोई बात नहीं, इंसान है। लेकिन मुझे हैरानगी उन दोस्तों पे आती है, उन फॉलोअर्स पे आती है। यार देखो, अगर कोई आदमी, देखो मेरे प्यारे भाइयों, आज के बाद मैं रिप्लाई किसी को नहीं करूँगा, ठीक है, क्योंकि मुझे और भी काम है, मैं अपना वक्त बर्बाद नहीं करना चाहता। ठीक है। आप इस पेज पे, आप जो भी मेरे फॉलोअर्स हैं, आप उसे जब भी पेज को फॉलो करते हैं, जो वीडियो देखते हैं, तो जिस भाई को, मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, जिस मेरे भाई को समझ आ जाए ना, तो मेरे भाई आपका मैं बहुत शुक्रगुजार इस बात पे होऊंगा कि आप किसी को, कोई भी आदमी जो मैसेज कर रहा है, वो प्लीज़ इस वीडियो को कमेंट करे, वीडियो को कमेंट करे। और उसके बाद जो देखने वाले दूसरे हैं, जिनको समझ आ गई है इस बात की, तो प्लीज़ आपसे मेरी ये गुजारिश है, मेरे लिए थोड़ी सी आसानी आप पैदा कर दें, आप उनको समझा दिया करें, आप उनको कमेंट करके बता दिया करें, ताकि उनकी भी परेशानी खत्म हो जाए। उसकी वजह से मेरे भाई, यार मैं बार बार एक बात को नहीं दोहराना चाहता। मेरे भाइयों, मैं रात को 11 बजे से लेकर सुबह 7 बजे तक ड्यूटी करता हूँ। मुझे आके मैंने सोना भी होता है, आके मैंने आराम भी करना है। यार मैं किस किस के कमेंट पढ़ूंगा और किस किस की ईमेल पढ़ूंगा? प्लीज़, ये मैं मेरी रिक्वेस्ट सबसे पहले आपके साथ ये है कि मेरे लिए देखें, मैं आपके लिए आसानी पैदा कर रहा हूँ। अगर हो सके तो प्लीज़ मेरे लिए आप आसानी अगर पैदा कर सकते हैं तो ठीक है, वरना कोई बात नहीं, मैं तो अपने मकसद पे जा ही रहा हूँ, कोई बात नहीं। तो एक बात तो ये होगी। दूसरी बात, जो जो दोस्त यार ये कहते हैं ना, सर हम फलां दफ्तर गए हैं, उनकी बात की हमें समझ नहीं आई, फिर हमने आपकी वीडियो देखी, उसकी भी थोड़ी सी समझ नहीं लगी। यार देखो, इटालियन की आपको समझ नहीं आई, ये तो मेरी समझ में आती है, कि आपको इटालियन की समझ नहीं आई, ये तो मेरी समझ में आती है। आपको भी उर्दू की भी समझ ना आए, यार ये मेरी समझ से बाहर है। चलो खैर, ये इस वीडियो का मकसद किसी की तस्लील करना बिल्कुल नहीं मेरे भाई, ये प्लीज़ इस बात को आप ज़हन में रखिएगा। ये देखें, इसीलिए मैंने आप सबसे रिक्वेस्ट किया है कि जिस भाई को समझ ना आए, प्लीज़ आप ज़रूर कमेंट करें, वीडियोस को ज़रूर कमेंट करें, ताकि जिसको समझ ना आए और जिसको समझ आई है वो किसी को समझा ले। ठीक है, ताकि सब एक दूसरे में आसानियाँ और आपके ताल्लुकात भी बने एक दूसरे से, आपकी एक दूसरे से बल्कि शेयर करो कि आपने लैंग्वेज कैसे सीखी। यार एक दूसरे को बताओ, आसानियाँ बांटो एक दूसरे में। यार ये हमारा मजहब बताता है हमें। ठीक है, एक बात तो ये क्लियर होगी। अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है मेरे भाइयों, वो आखिर में वो मैं जो आपको ये बताना चाहता हूँ। देखिए, द फॉलोअर्स मीन, फॉलोअर्स की डेफिनेशन आपको मैं बताऊँ क्या है। फॉलोअर आप मेरे नहीं बनना, आपने फॉलोअर बनना है मेरे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। ठीक है मेरे भाई, उनकी ज़िंदगी को फॉलो करो, आपको मेरे जैसे गुनाहगारों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यार आप जो लोग कहते हैं ना, जो दोस्त कहते हैं यार हमें लैंग्वेज नहीं आती और हमें अभी यहाँ डॉक्यूमेंट्स की कोई प्रॉब्लम है, पता नहीं क्या बनेगा क्या होगा। यार मेरी बात सुन, ज़िंदगी मौत जो देता है सब कुछ वही देता है। ठीक है, मैं आपको कोई अच्छा मशवरा दे सकता हूँ, लेकिन मैं आपके लिए
وہ نہیں کر سکتا جو اس نے کرنا ہے. ٹھیک ہے میرے بھائی, پلیز آپ میرے فالوور تو ہیں, لیکن یار میرے فالوور کا بھی آپ نے بھی حق جو ادا کرنے والا تھا, کسی کو کمنٹ کر کے کچھ بتانا تھا, کسی کے لیے آسانی آپ نے پیدا کرنی تھی, وہ معذرت کے ساتھ آپ کو غصہ لگتا ہے تو لگے یار, مجھے آئی ڈونٹ کیئر, لیکن وہ بھی کچھ بھائی ایسے ہیں جنہوں نے فالوور ہونے کا بھی حق ادا نہیں کیا. ایک وہ کیوں یار, ہم مسلمان ہیں, دیکھیں میرے بھائی, اگر ہم نے فالوور ہونے کا حق ادا کرنا ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو فالو کرو یار, ہم اپنے مذہب کو فالو کرو. مذہب کو فالو ہم تبھی کریں گے نا. دیکھیں ہم لوگ کہتے ہیں جی فلاں آدمی کو زبان نہیں آتی یار, وہ چونکہ یہ پڑھا لکھا نہیں ہے. نا یار, اس بات سے کوئی تعلق ہی نہیں میرے بھائی, اس بات سے تعلق ہی نہیں کسی کا, کوئی پڑھا لکھا ہے یا نہیں ہے. دیکھو میرے بھائیو, اصل بات پتہ کیا ہے, ہم لوگوں میں تعلیم کی کمی نہیں, ہم لوگوں میں ایمان کی کمی. یہ جو بے صبری ہے ہمارے اندر, بھائی جی پتہ نہیں کی بنے گا, او بھائی جی مینوں تو سمجھ نہیں آتی, میں ہن کی کراں, جو تو سمجھ نہیں آتا کی کراں, ادوں چپ کر کے مسالہ پڑھو تو سمجھ جاؤ کہ ہن توبہ دا ٹائم نیڑے آ گیا, بلکہ توبہ دا ٹائم آ گیا. تو جے توبہ دے ٹائم تمہیں اللہ دے گھر توفیق مل جائے نا سجدہ کرن دی, تو سمجھ لئیو وہ قبول ہے. کیوں, ان نے تمہیں اجازت دیتی. بھائی جی میرا تمہیں وہی میسج, دیکھو اے جڑے بندے اگلے دن سوری میں پنجابی میں ٹاکنگ شروع کر دی, چونکہ میرا تعلق پنجاب سے, وہ اپنی مادری لینگویج میں بات کرنے کا مزہ ہی ہو رہا ہے. دیکھیں میرے بھائی, بات پتہ کیا ہے, اگلے دن جو میں نے جو ویڈیو بنائی تھی جس میں میں نے ذکر کیا تھا, کوئی 1 منٹ کی ہوگی, جس میں نے ذکر کیا تھا جو یورو کا جو ریٹ تھا اس کے بارے میں. دیکھیں وہ جو یورو کا ریٹ تھا نا میرے بھائی, وہ تھے اسٹیٹکس, وہ 10 سال کے اسٹیٹکس تھے گوگل میں جو بنائے ہوئے تھے گوگل نے, کہ آنے والے 10 سالوں میں پاکستان کی کرنسی جو ہے وہ 87 روپیز کا 1 یورو ہو جائے گا, یعنی کہ آنے والے 10 سالوں میں. ٹھیک ہے, تو سب بھائی پریشان ہو گئے, یار پتہ نہیں کی ہو گیا, لوگ فرانس تو پہ فون کر دیں, کوئی جنان تو پہ کر دے, کوئی کدھروں پہ کر دے. او یار گل سنو میری پلیز. دیکھو میرے بھائی, کاش ہم لوگ پریشان ہونا شروع ہو جائیں جب ہمارے کان میں اذان کی آواز آئے, جب یہ آواز آئے حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح, یہ پریشانی کا عالم اس وقت ہو, کاش اس وقت ہو. میرے بھائی زندگی سنورتی پتہ کیسے, اس کی یاد سے. میرے سمجھانے سے, میرے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا, کچھ نہیں ہوگا, کچھ بھی نہیں ہوگا. دیکھیں میرے بھائی, میں بھی آپ کی طرح انسان ہوں, ٹھیک ہے, میں نے بھی بہت سی غلطیاں کی ہیں, لیکن میرے بھائی اصل بات پتہ کیا ہے, جب انسان کو یہ سمجھ آئے گی نا کہ اس کا دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے, سب کچھ ٹھیک ہو جائے اس دن. تو امید کرتا ہوں میرے بھائیوں, جو میرا میسج تھا آپ کو دینے, آپ تک پہنچانے کا, وہ پہنچ گیا. برائے مہربانی آپ اس ویڈیو کو دوسرے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں, ٹھیک ہے. اور میرا جو یوٹیوب چینل ہے عدنان عظیم کے نام پہ, آپ وہاں پہ بھی جائیں, تو اس میں بھی دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں, اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں, تاکہ آنے والی مزید جو نئی ویڈیوز ہیں وہ آپ تک پہنچ سکے. ٹھیک ہے میرے پیارے بھائیوں, کسی کیا وہ پنجابی کی مثال ہے نا, کر پلا تے ہوئی پلا, انت پلے دے پلا. ٹھیک ہے, آخر کار جب بھی کسی کے لیے آپ اچھا سوچو گے, اچھا کرو گے, تو وہ آپ کے لیے بھی اچھا ہی ہو. ٹھیک ہے, تو جو لوگ جو کہتے ہیں نا کہ ہمیں بھائی یہ سمجھ نہیں آئی, یہ نہیں ہوا, میں آخری بات کروں گا بابا بلے شاہ کے ایک شعر سے. ان کا اس کا مفہوم یہ ہے, جتھے منگے عقل دلیل اوتھے ہووے عقل ذلیل. بات اصل یہ ہے کہ جب ہی آپ دلیلیں مانگنے لگ پڑیں گے تو میرے بھائی ان سے کچھ بھی نہیں ہوگا. جب عشق ہوگا نا, عشق کرنا تو میرے بھائی اب میرے رب سے کرو, اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے کرو. عشق کرنا ہے تو اہل بیت سے کرو, عشق کرنا ہے تو نبی کے پاس بیٹھنے والوں سے کرو, عشق کرنا ہے اولیاء سے کرو. عشق کسی سے بھی ہو سکتا ہے میرے بھائیو. آپ کو میرا میسیج یہی ہے, پلیز اس بات کو سمجھیے اور غور و فکر کریے. یہ جو ہماری پریشانی ختم نہیں نہ ہو رہی, اس کی کیا وجہ ہے, کیونکہ ہمارے اندر وہ ایمان کی روشنی ابھی آئی نہیں. تو جب آئے گی نا تو سب ختم ہو جائے گا. تو پلیز آپ کا جو میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں, میں نے آپ کا جو قیمتی وقت ضائع کیا. تو اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم. پاکستان زندہ باد.